ताजिया शरीफ है करबला शरीफ का। सुभान अल्लाह। मैं कहता हूं इसको अगर कोई नाजायज हराम साबित करे, हराम कहे, 11 लाख का इनाम है। अगर किसी अम्मा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहर्रमुल हराम के महीने में जो आलिम, मुफ्ती, मौलाना, पढ़ा लिखा इंसान ढोल बजाने को गलत, नाजायज़, हराम साबित कर दे तो उसे 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं बल्कि 11 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। और मुसलमानों को तो 1 मुहर्रम से ही ढोल बजाना शुरू कर देना चाहिए और ताज़िया बनाना, उसे रखना और उसके साथ में ढोल ताशे वगैरह बजाना ये सब जायज़ है। मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि ये मौलाना साहब कह रहे हैं। पहले इनकी पूरी वीडियो आप देखिए, उसके बाद इस हवाले से हम ज़रूरी गुफ्तगू करेंगे और इन्होंने जो बातें कही हैं उनका बहुत ही शानदार आसान अंदाज में जवाब पेश करेंगे। देखिए इनकी वीडियो। ताजिया शरीफ है करबला शरीफ का। सुभान अल्लाह। मैं कहता हूं इसको अगर कोई नाजायज हराम साबित करे, हराम कहे, 11 लाख का इनाम है। अगर किसी अम्मा मौलवी की दम में हो साबित कर दे कि ये हराम है। और मुहर्रम के अंदर ताजिया रखने वाले मुझे मिले जो सब सुन्नी सहाबा के भी और अहले बैत के गुलाम हैं। हिंदुस्तान के अंदर 6 लाख कुछ हजार गांव हैं, 4 लाख गवर्नमेंट की रिपोर्ट है। कुछ गांवों में ताजिया रखा गया और एक ताजिया है ढोल ताशे बाजे के साथ। क्या कहें, ये लोग अफाले नाजायज करते हैं। ये हुजूर हैं कौन जो कुछ करते हैं पेशे खुद मोहब्बत महबूबाने खुदा की नीयत से करते हैं। किसी बुजुर्ग की गुस्ताखी नहीं करते, किसी बुजुर्ग की बेअदबी नहीं करते हैं। आए बराहे जहालत व नादानी अफाले नाजायज को इसमें शामिल कर लेते हैं। जरूरियाते दीन तो बालाए सर, जरूरियाते अहले सुन्नत के भी मुनकिर नहीं है। 3 मोरे अहमद रजा फासले बरेलवी ने दी, वो लोग मुसलमान भी हैं। नंबर 2 मोहर सुन्नी भी हैं। नंबर 3 मोहर अहमद रजा के अकीदे के मुताबिक है। मुहर्रम में पहले दिन से ढोल बजाना शुरू कर देना। अली के दर का कुत्ता कह रहा है, फतावा आलमगीरी दिखाना मेरा काम है। सुभान। पहली मुहर्रम को ढोल बजाओगे, कितने मर्द के पूत हैं बजाओगे? सब पूछेंगे क्यों बजात हो। अब जवाब सुनो बाबू, सब पूछेंगे क्यों बजात हो। बंद तू का ऐलान करत हो? कहना बाबू हम ऐलान करत हैं कि इमाम हुसैन का महीना शुरू होगा। ताजिया जो है इसका मसला मुख्तलफ भी है, इतना मैं बताऊंगा, कंफ्यूज नहीं होना। ताजिया को शराइत के साथ अगर बिठाया जाए तो जायज़ है, लेकिन वो शराइत पूरे करते नहीं लोग। और हमने अगर इतना ही शोशा खोल दिया तो बड़े बड़े दरवाजे लोग खोल लेंगे। बात सिर्फ इतनी थी ताजिया की, इमाम हुसैन का जो रोज़ा है उस रोज़े की शक्ल की कोई चीज़ बना करके आपने रख दिया तो किसी भी बुजुर्ग के रोज़े की शक्ल बना करके रखना मुस्तहसन है, कोई हराम काम नहीं है, नाजायज़ नहीं है। जैसे हम गुंबद खजरा बनाते हैं, खाने काबा बनाते हैं, होता है गुंबद खजरा जहां होगा हम ताजीम के साथ देखते हैं। लेकिन उसके साथ अगर ऐसे मामलात हों कि इसको लेकर के सड़कों पे हम घूमेंगे, नाचेंगे और फिर इस पर चढ़ावे करेंगे, फिर इसके साथ अपने अपने अकीदे जोड़ लेंगे, तो यहां से शैतान फिर गुमराह करना शुरू करता है। हम जिस चीज की मुखालफत करते हैं वो खुराफात व हरामकारियां जिसको बाहर सड़कों पर किया जाता। दूसरे वाले आलिम साहब जो बज़ाहिर नज़र आ रहे हैं, हकीकत में हैं या नहीं अल्लाह बेहतर जानता है, उन्होंने क्या कहा कि 1 मुहर्रम से ही ढोल बजाना शुरू कर देना, फतावा आलमगीरी दिखाना मेरा काम है। तो भाई आपने दिखाया क्यों नहीं? अगर आप यहाँ पर ऑन स्क्रीन, ऑन कैमरा फतावा आलमगीरी दिखा देते जिसमें ये लिखा होता कि 1 मुहर्रम से ही मुसलमानों को ढोल बजाना शुरू कर देना चाहिए, तो हम जैसे कम इल्म लोगों को भी पता चल जाता कि फतावा आलमगीरी में ये मसला लिखा हुआ है। आपने दिखाया नहीं। फिर मुहर्रम और हराम के महीने में ताज़िया बनाने को नाजायज़ और हराम कौन कहता है?
بھائی مطلقاً تعزیہ بنانا ناجائز و حرام نہیں ہے. امام حسین رضی اللہ عنہ کے روزے کا نقشہ بنا کر ایک جگہ تعظیم سے اسے رکھ دیا جائے اور اس کو دیکھا جائے، یہاں تک جائز ہے. لیکن آج کل لوگ امام حسین رضی اللہ عنہ کے روزے کا نقشہ کہاں بناتے ہیں؟ آپ دکھائیے. قطب مینار، برج خلیفہ، اونچی اونچی عمارتیں بناتے ہیں، پورے شہر بنا دیتے ہیں تعزیے کے نام پر، لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر دیتے ہیں اور اسے تعزیے کا نام دیا جاتا ہے. اپنی خواہش کے مطابق انہوں نے ایک بلڈنگ تیار کر لی اور اسے نام دیا جا رہا ہے تعزیے کا. امام حسین کا تعزیہ ہے، اس کی تعظیم کی جائے، اس کا ادب کیا جائے، اس کا احترام کیا جائے. ادب و احترام اسی تعزیے کا کیا جائے گا جو امام حسین رضی اللہ عنہ کے روزے کے نقشے کے مطابق بنا ہوگا. لیکن مسلمان الا ماشاء اللہ کوئی بناتا ہوگا. دوسری چیز، ڈھول تاشے بجانا، یہ کہاں سے ثابت ہے؟ ذرا آپ اس کو ثابت کیجئے. محرم الحرام کے مہینے میں کوئی ڈھول بجانا ناجائز ثابت کر دے، آپ اسے 11 لاکھ روپے کا انعام دیں گے. پہلے آپ خود ثابت کیجئے کہ ڈھول بجانا کہاں سے ثابت ہے. کیا اگر کسی کا انتقال ہو جائے وہاں پر ڈھول بجایا جاتا ہے؟ اگر کسی گھر میں میت ہو جاتی ہے تو وہاں پر ڈھول تاشے بجائے جاتے ہیں؟ یہ کہاں کا طریقہ ہے؟ کہ اس سے امام حسین رضی اللہ عنہ کی روح خوش ہوگی؟ اور یہ لوگ، میں آپ کو بتا رہا ہوں، پورے 11 مہینے کہیں نظر نہیں آئیں گے. مسلمانوں کی لنچنگ ہوگی، مسلمانوں کو مارا جائے گا، پیٹا جائے گا، مسلمانوں کی مسجدیں گرائی جائیں گی، مدرسوں میں تالے لگائے جائیں گے، مسلمانوں کو ستایا جائے گا، ٹرین میں مسلمانوں کو مارا جائے گا. یہ 11 مہینے کہیں پر بھی آپ کو نظر نہیں آئیں گے. جیسے ہی محرم کا مہینہ آتا ہے تو جس طریقے سے جتنا زور اور دم آپ محرم الحرام کے مہینے میں ڈھول تاشے بجانے پر لگا رہے ہیں، اگر اتنا ہی زور اور دم نماز پڑھوانے پر لگا لیتے، روزہ رکھوانے پر لگا لیتے، مسلمانوں کو جو ستایا جا رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانے میں لگا لیتے تو پھر یہ بہتر ہوتا آپ کے لیے. لیکن نہیں، بس امام حسین کا جہاں مہینہ آیا محرم کا، ڈھول تاشے والے بھی بازار میں، مارکیٹ میں ملنا شروع ہو جاتے ہیں. اور ذرا ان لوگوں کے بولنے کا انداز آپ دیکھیے. کسی مولوی کی اماں میں دم ہے. یہ پڑھے لکھے قابل اسٹیج پر بولنے والے لوگوں کی زبان ہے. کسی مولوی کی اماں میں دم ہے. کتنا بھونڈا جملہ ہے بتائیے. لہجہ دیکھیے، یعنی ایک طنز ہے. علماء کرام کو مولوی کہا جا رہا ہے. یہ لوگ اسٹیج پر دھڑلے سے مولوی کی اماں. ارے مولانا مولوی ثابت کرے گا کہ مولوی کی اماں ثابت کرے گی؟ پہلے آپ لوگ بولنے کا ڈھنگ سیکھ لیجئے. بھائی مولانا عالم مفتی ثابت کرے گا یا اس کی اماں ثابت کرے گی؟ آپ لوگ اپنا جواب مانگ کس سے رہے ہیں؟ مولانا مفتی سے مانگ رہے ہیں یا اس کی اماں سے مانگ رہے ہیں؟ پہلے آپ خود ڈیسائیڈ کر لیجئے کہ آپ جواب کس سے مانگ رہے ہیں. بس الٹا سیدھا جو منہ میں آیا ہے کہہ دینا ہے. نماز کے، زکوٰۃ کے، حج کے، روزے کے مسائل تو آپ بیان کر ہی نہیں سکتے. بہرحال آپ حضرات کا اس بارے میں کیا سوچنا ہے کمنٹ کریں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں.